अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं चाहता हूँ कि इससे पहले हम आगे बढ़े हम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के ईमान के ऊपर बात कर लें। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब की इबादत का मरकज हुबल का बुत नहीं था। इन्होंने इस वक्त भी हुबल या किसी और बुत से मदद नहीं मांगी थी। जब अब्राहा ने काबा पर चढ़ाई कर दी थी, सैयदना अब्दुल मुत्तलिब ही क्या, इस मुसीबत के वक्त तो मक्का में किसी ने भी देवी और देवताओं को नहीं पुकारा था। वो हमेशा अल्लाह से ही दुआ करते थे। लेकिन मुआबियों का अता करदा हुबल नामी बुत हरम काबा के अंदर नस्ब था और कुरैश के नजदीक ये एक बहुत बरकत वाला बुत था। वो इसे रहमत और इसे रूहानी नेमत का जरिया समझते थे। वो हरम काबा में जो दीगर इबादत गाहों के मुकाबले में अजीम तर था, मुल्क अरब के तूलो अर्ज में दीगर एहराम भी थे, लेकिन खाना काबा के मुकाबले में इनकी कोई हैसियत न थी। इनमें से सबसे अहम इबादत गाह हिजाज में थी, जो अपने पुजारियों के नजदीक अल्लाह की बेटियों यानी लात, उज़्ज़ा और मनात का मंदिर थी। शुरू से ही यशरब के दीगर अरबों की तरह सैयदना अब्दुल मुत्तलिब को मनात की इज्जत करने की तालीम दी गई थी। मनात का मंदिर बहरे हमर के साहिल पर नखलिस्तान के मगरिब में वाक़ था। कुरैशियों के नजदीक नखला की वादी में वाक़े उज़्ज़ा का बुत ज्यादा अहमियत का हामिल था। नखला मक्का के जनूब में ऊंट पर एक दिन के सफर पर है। इसी डायरेक्शन में एक दिन और सफर किया जाए तो ज़ियारत करने वाला ताइफ पहुंच सकता है। चार दीवारी से घिरा हुआ ताइफ का इंतहाई सरसब्ज़ व शदाब शहर सतह मुर्तफा पर आबाद था। ताइफ के रहने वाले कबीला सकीफ से ताल्लुक रखते थे, जो अरबों के अजीम कबीले हवाजन की शाख थी। लात को खतूने ताइफ का जाता था और इस बुत का एक बहुत ही शानदार मंदिर था। इस मंदिर की जो टेक केयर करते थे वो अपने आप को कुरैश के हम पल्ला समझते थे, लेकिन सरसब्ज़ शदाब गुलस्तानी हिजाज के रहने वाले अपने दावों के बावजूद इस हकीकत से बखूबी आगाह थे कि मक्का में मौजूद हरम के मुकाबले में इनकी इबादत का कोई हैसियत नहीं रखती। ताइफ के ये रहने वाले भी हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से होने के बावजूद कुरैश के लिए मिले जुले जज्बात रखते थे। दीगर तमाम कबाइल के मुकाबले में कुरैश को जो मरकजी हैसियत हासिल थी और हरम काबा जिस तरह तमाम अरब के लिए एक इबादत गाह बना हुआ था, इसने ना सिर्फ इनके दिलों में खुशादगी पैदा की हुई थी, बल्कि ये रवादारी इनके लिए मजबूरी भी बन चुकी थी। खैर, वक्त गुजरने के साथ साथ जो लोग मक्का आते थे उन्होंने इन मुकामी बुतों की इज्जत को भी अपना फर्ज बना लिया था। वक्त गुजरने के साथ साथ इन बुतों को एक मोहतरम हैसियत मिलने के बावजूद सैयदना अब्दुल मुत्तलिब का ईमान अजीम हकीकत कुल अल्लाह ताला पर ही था और इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं कि इनका मजहब इनसे पहले और इनके दौर के कुरैश, हवाजन और दीगर अरबी कबाइल के मुकाबले में दीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम से ज्यादा करीब था। दोस्तों, अरब में बाज लोग ऐसे भी थे और ये लोग हर दौर में पाए जाते थे जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन पर थे। सिर्फ ये लोग थे जो इस बात का पूरी तरह शऊर रखते थे कि रवायात से कतई नजर बुत परस्ती बिद्दत थी और एक ऐसी बुराई थी जिसे बचकर रहने में ही नजात थी। अगर तारीख पर जरा दूर पीछे नजर डालकर देखा जाता तो मालूम करना मुश्किल नहीं था कि हुबल का बुत बनी इसराइल के खुद साख्ता तलाई बुत से मुख्तलिफ नहीं था और ये पाक ग्रोह हुनफा बुत परस्ती की लानत से कोई ताल्लुक न रखता था। और मक्का में इनकी मौजूदगी को वो न सिर्फ दीन की बेहुरमती समझते बल्कि इन लोगों को भी बहुत बुरा जानते जो बुत परस्ती में मुब्तला हो चुके थे। इस बुत परस्ती के मसले पर इन लोगों का किसी समझौते से इनकार और अक्सर इसके खिलाफ इज़हार ख्याल करने की वजह से मक्का की सोसाइटी ने इन्हें पीछे धकेल रखा था। इन हुनफा की इज्जत मखसूस बर्दाश्त किए जाने की हद तक थी। हजरत अब्दुल मुत्तलिब 4 हुनफा को जानते थे। इनमें से जो ज्यादा करीब थे इनका नाम वर्का था। ये इनके चचाजाद नौफिल के फर्जंद थे। वो इनके दूसरे चचाजाद नौफिल के बेटे थे। इनका कबीला असद था। वर्का ने मसीही मजहब इख्तियार कर लिया था और इस इलाके के क्रिश्चियंस के अकीदे के मुताबिक नबी के आने का वक्त भी हो चुका था। मुख्तसर है कि इस किस्म के अकीदे के मानने वालों का ग्रुप बहुत छोटा रहा हो, लेकिन इसके बावजूद इस अकीदे की हिमायत में 2 मुअज़्ज़िज़ और काबिल कदर मशरिकी चर्च के पादरियों, इल्म नजूम के माहिर ज्योतिषों और काहिनों ने भी तायद की। जहाँ तक यहूदियों का ताल्लुक था तो इनके लिए तो इस अकीदे पर यकीन इनके ईमान का हिस्सा था, क्योंकि सिलसिला अंबिया का खात्मा तो सिर्फ आमदे मसीह अलैहिस्सलाम का मुंतज़िर था। इसलिए यहूदी नबी के आने पर यकसबां थे। इनके मुख्तलिफ उलमा ने इस पेशन गोई की तस्दीक कर दी थी कि अनकरीब एक नबी आने वाला है।
وہ بہت سی نشانیاں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے بتا دی گئی تھی سب ظاہر ہو چکی تھی۔ اپنے آپ کو اللہ کی منتخب نسل ہونے کی وجہ سے ان کو یہ یقین تھا کہ آنے والا نبی ان میں سے ہوگا۔ عیسائی جن میں ورقہ بھی شامل تھے، انہیں یہودیوں کے اس دعوے سے اتفاق نہیں تھا۔ وہ کہتے تھے کہ کوئی وجہ نہیں کہ آنے والا نبی عربوں میں سے کیوں نہ ہو۔ حقیقت بھی یہی تھی کہ ایک نبی کی ضرورت یہودیوں کے مقابلے میں عربوں کو زیادہ تھی۔ یہودی کم از کم سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دین کو فالو کر رہے تھے۔ ان کی عبادت کا مرکز خدائے واحد کی ذات تھی اور ان کے ہاں بت پرستی کی بدعت نہیں تھی۔ عربوں کو ایک نبی کے سوا بت پرستی کی لعنت سے کون چھڑوا سکتا تھا؟ خانہ کعبہ کے گرد ایک وسیع دائرے کی صورت میں اور اس سے کسی قدر فاصلے پر 320 بت تھے۔ ان کے علاوہ تقریباً مکہ کے ہر گھر میں ذاتی بت رکھا ہوا تھا۔ یہ چھوٹا یا بڑا بت سارے گھر کے لیے مرکزی حیثیت رکھتا تھا۔ خصوصاً جب کوئی سفر پر جانے کے لیے تیار ہوتا تو گھر سے رخصت ہونے سے قبل اس کا آخری کام یہ ہوتا کہ وہ بت کے سامنے جا کر اس پر ہاتھ پھیر کر خیر کی دعا کرے۔ واپسی پر بھی یہی عمل دہرایا جاتا تھا۔ یہ بت پرستی مکہ تک محدود نہیں تھی بلکہ سارے ہی عرب میں پھیل چکی تھی۔ ہاں، یہ کہنا درست ہوگا کہ جنوبی عرب یعنی نجران اور یمن میں اور اسی طرح شمالی عرب کے علاقوں میں ملک و شام کی سرحدوں کے قریب عربی عیسائیوں کی چند آبادیاں اپنی بنیادوں پر مضبوطی سے قائم تھی، اور یہ کرسچنز اکثر مکہ بھی آیا کرتے تھے۔ ایک کرسچن کو نہ صرف سیدہ مریم علیہ السلام اور ان کے فرزند عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر خانہ کعبہ کی دیوار پر بنانے کی اجازت دی گئی بلکہ اس کے کام کو باقاعدہ اپریشیٹ بھی کیا گیا۔ یہ تصویر وہاں پر بنائی گئی دوسری تصاویر سے بہت مختلف لگتی ہے، لیکن قریش کے لیے اس کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ ان کے لیے سینکڑوں بتوں میں ایک اور تصویر کا اضافہ کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی۔ بہرحال اپنے قبیلے کے اکثر لوگوں کے برعکس ورقہ لکھنا پڑھنا جانتے تھے۔ انہوں نے آسمانی کتابوں کا مطالعہ کیا ہوا تھا، وہ دوسرے ریلیجن سے بھی واقف تھے، اس لیے ان میں یہ اہلیت تھی کہ وہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے وعدوں میں سے ایک وعدے میں وہ حقیقت دیکھ سکیں جس کو دیکھنے سے دیگر عیسائی محروم تھے۔ دوستو، اب جب کہ سیدنا عبداللہ کی قربانی کے عوض اونٹوں کے فدیے کا مسئلہ طے ہو گیا تو سیدنا عبد المطلب نے اپنے عطا کردہ بیٹے کے لیے ایک لڑکی کی تلاش کا عزم کیا۔ اس بارے میں کچھ سوچ و بچار کے بعد سیدنا آمنہ کو پسند کر لیا گیا۔ یہ وہاب کی بیٹی تھی جو قصی کے بھائی زہرہ کے پوتے تھے۔ وہاب خاندان زہرہ کے سردار تھے اور کچھ سال پہلے ان کی وفات ہو چکی تھی۔ سیدنا آمنہ اب اپنے چاچا کی سرپرستی میں تھی۔ ان کے چچا کا نام وہیب تھا جو بھائی کے مرنے کے بعد ان کی جگہ سردار ہو گئے تھے۔ وہیب کی اپنی بھی ایک بیٹی تھی جن کا نام حالہ تھا۔ یہ بچی بھی شادی کی عمر کو پہنچ چکی تھی۔ جب سیدنا عبد المطلب نے اپنے بیٹے عبداللہ کی شادی سیدنا آمنہ سے طے کر لی تو خود اپنے لیے حالہ کا رشتہ مانگا۔ وہیب نے یہ رشتہ بھی قبول کر لیا اور ایک ساتھ دونوں شادیوں کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ شادی کے روز سیدنا عبد المطلب نے اپنے بیٹے کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا اور وہ دونوں بنی زہرہ کی بستی کی طرف روانہ ہو گئے۔ سیدنا عبد المطلب کی عمر اب 70 سال سے زیادہ ہو چکی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی عمر سے بہت کم لگتے تھے۔ خیر، منصوبے کے مطابق دونوں کی شادیاں ہو گئیں اور دونوں جوڑوں کا قیام کچھ روز تک وہیب کے گھر میں ہی رہا۔ یہ شادی 569 میں ہوئی تھی۔ اس وقت سے اب تک اس سال کو عام الفیل کہا جاتا ہے اور یہ سال کئی اور واقعات کی وجہ سے ایک یادگار حیثیت رکھتا ہے۔